बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स है कि अमेरिका का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा फंस गया है। चाइना की 30 आबदोजों ने घेर लिया है इस तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को, जिसके बाद अमेरिका की जानिब से कुछ नए अहकाम दिए गए हैं और जो अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर है उसके सिग्नल्स बंद करने के हवाले से जो खबरें सामने आ रही थी वो क्यों हुई, ये भी कुछ नई डेवलपमेंट्स हैं, ये आपके साथ शेयर करेंगे। और साथ ही साथ नाज़रीन, एक और बुरी खबर सुपर पावर के लिए है। एक और सुपर पावर का जो बम्बर तैयारा है वो तबाह हो गया है। किसकी जानिब से किया गया, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और डेवलपमेंट है, पाकिस्तान के शुक्रिया पाकिस्तान के नारे एक बार फिर ईरान में क्यों लग रहे हैं। पाकिस्तान ने क्या खामोशी के साथ गेम डाली है कि इस ईरानी जो है वो पाकिस्तान के इतने ज़्यादा शुक्रगुजार हो रहे हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से बदल रही है। आप एक तरफ तो खबरें देखते हैं वेस्टर्न मीडिया के ऊपर, अमेरिकन मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर कि अमेरिका जो है वो ईरान के ऊपर अटैक करके ही रहे। लेकिन नाज़रीन, दूसरी तरफ आपको ये बताते चलें कि अमेरिका जिस खौफ से अटैक नहीं कर रहा वो नाज़रीन इस चाइना की जानिब से जो रियल टाइम इंटेलिजेंस ईरान को फराहम की जा रही है कि कितने फौजी इन हो रहे हैं, कितने आउट हो रहे हैं, कौन कहाँ पे मूव कर रहा है, किसकी किस तरह की मूवमेंट है, किस टाइप के हथियार हैं और उन हथियारों को किस किस्म के हथियारों से निशाना बना के तबाह किया जा सकता है, कौन से अड्डे के ऊपर कितनी तादाद, ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो रियल टाइम इंटेलिजेंस जो चाइनीज सैटेलाइट्स हैं वो ईरान को मुहैया कर रहे हैं। और अमेरिका को इस बात का अंदाजा है कि जब आपके दुश्मन के पास आपकी तमाम तर चीज़ें मौजूद हों, आपकी तमाम तर मूवमेंट मौजूद हो, तो फिर जो है वो आप वहां से मूव आपका उस जंग के अंदर जीतने का बहुत कम चांस होते हैं। अब आपको याद होगा पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग लगी तो भारत ने कहा जी कि भारत के जो आर्मी चीफ है उसने कहा जी पाकिस्तान के पास जो चीनी सैटेलाइट के जरिए एक एक मूवमेंट की पाकिस्तान की खबर थी कि कौन कौन कहाँ कहाँ से मूव कर रहा है, कौन कौन पाकिस्तान की जानिब आगे बढ़ रहा है, इसलिए हमें ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा। तो जब पता हो कि दुश्मन की तैयारी किस टाइप की है और उसको किस तरह से हमने न्यूट्रलाइज करना है तो फिर इतना मुश्किल नहीं होता। आज नाज़रीन, ईरान की जो आर्मी है उसकी जो सरबराह है उन्होंने 1000 जो ड्रोन्स हैं उनको तैनात किया है चारों सर्विसेज के अंदर और उन्होंने कहा जी कि ये अटैक के लिए खास तौर पे जो पहला हमला है उसमें 1000 ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जाएगा। तो नाज़रीन, पहले की जो इजरायली मीडिया वो ये रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान के पास इस वक्त 80,000 ड्रोन तैयार हैं जो कि इस जंग में वो इस्तेमाल करेगा। तो आप सोचिए कि 80,000 ड्रोन्स अगर इस्तेमाल किए जाएं तो कितना बड़ा नुकसान अमेरिका को उठाना पड़ सकता है। तो अमेरिका की जानिब से जो हमले में ज़रा थोड़ी सी ताख़ीर की जा रही है उसकी वजह एक तो मुकामी जो उनके सहूलतकार हैं, जो उनके जहाँ पे फौजी अड्डे हैं उनके वहाँ पे खौफ व हरास की सिचुएशन है। खासतौर पर अरब अमारात है, बहरीन है, कतर है, सऊदी अरब है और तुर्की है। तो उनको अंदाजा है कि अब अगर हमला होता है तो हमारे ममालिक के ऊपर अटैक होगा और हमारे ममालिक के ऊपर अटैक होगा तो खित्ते के अंदर सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो जाएगी और कशीदगी बढ़ जाएगी। दूसरी तरफ नाज़रीन, जो चाइना की रियल टाइम इंटेलिजेंस है और चाइना का नाज़रीन जो जंगी तैयारे हैं वो भी इस वक्त रेडी हैं। वो इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि वो हर सूरत इनकी मदद करेंगे, खास तौर पे वो अपना तेल का रास्ता बंद होता हुआ नहीं देख सकते। खबर ये आ रही है नाज़रीन कि इस वक्त जो ईरान की 30 आबदोजें हैं, यानी कि ऐसी आबदोजें हैं जो कि इस सुसाइड मिशन के ऊपर है कि उन्होंने अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर को तबाह व बर्बाद करना है और इसके लिए वो नाज़रीन स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ के अराउंड जो है वो मुकम्मल तौर पे फैली हुई है। यूँ समझ लीजिए कि ये एक जाल सा बनाया गया है कि अमेरिका का तैयारा बरदार बस आता जाएगा और उसको जो है वो घेर के तो तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा। तो अमेरिका जो है वो इस मोड के अंदर है कि वो अटैक करे, क्योंकि इतनी तैयारी के साथ आया तो कोई छोटा मोटा अटैक करके वो अपनी फेस सेविंग करे और या फिर वो कहे जी कि हमारी मुज़ाकरात हो रहे हैं और बातचीत हो रही है इसलिए हमने हमला रोक दिया, जिस तरह से तुर्की और उसके बाद दीगर अरब ममालिक उसे कह रहे हैं।
تو یہ کچھ غیر معمولی چیزیں ہیں۔ دوسری طرف ناظرین ایک اور جو دنیا کی دوسری سپر پاور ہے یعنی جو رشیا ہے، اس کو آج ایک بہت بڑا دھچکا لگا ہے ناظرین۔ ہوا یہ ہے کہ جو رشیا کا ایک سو-34 جو ان کا بمبر طیارہ ہے، یہ ناظرین ہٹ کیا گیا ہے یوکرائن کی جانب سے۔ یوکرائنی حکام کا کہنا ہے جی کہ یہ ایک جو بمبارمنٹ کے مشن کے اوپر موجود تھا، جب یہ موو کرنے لگا ہے بمبارمنٹ کے بعد تو اس کو نشانہ بنایا گیا اور یہ بلیک سی میں جو سنیک آئیلینڈ ہے وہاں پہ گر رہا تھا، اور اس کو وہاں سے جو ان کے کریو ممبرز ہیں اس کے اندر انہوں نے اس کو موو کرنے کی کوشش کی کہ جو کریملن ہے وہاں پہ یہ اس کو لے جائیں، لیکن وہ اس میں ناکام ہوئے اور دونوں جو ان کے کریو ممبرز ہیں وہ بھی اس بمبر طیارے کے ساتھ ہی ہلاک ہو گئے۔ تو رشیا کو یہ ایک بڑا دھچکا لگا کہ آج ان کا ایک بمبار طیارہ جو ہے وہ یوکرائن نے تباہ کر دیا۔ اس سے پہلے یوکرائن کی جانب سے اور بھی بڑی کامیابی حاصل کی گئی، جس میں ان کا S-400 ڈیفنس سسٹم ہے اس کو تباہ کیا گیا، متعدد بیٹریز کے اوپر اٹیک کیا جا چکا ہے۔ تو یہ بہت غیر معمولی اس وقت سچویشن رشیا اور یوکرائن کی جنگ کے اندر ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر پاکستان کے حوالے سے آپ کو بتائیں۔ آج پاکستان میں موجود جو امبیسڈر ہیں انہوں نے حکومت ایران کا خصوصی پیغام پاکستان کے لیے بھیجا اور انہوں نے کہا کہ شکریہ پاکستان، آپ نے ایک بار پھر ہمیں جو ہے وہ ثابت کیا ہے کہ آپ ہمارے سچے اور پکے دوست ہیں اور ایک اچھے ہمسائے ہیں کہ آپ نے ایران پر امریکی حملہ روکنے میں اپنا کردار ادا کیا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ پاکستان نے خود ان کو آفر بھی کی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ معاملات آپ کے سیٹل کروا سکتا ہے، اور بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس میں خاموشی کے ساتھ کارروائیاں کی جاتی ہیں۔ حالیہ دنوں میں ایران کے اندر جتنے بھی فسادات پھوٹے ہیں تو ان فسادات کو کنٹرول کرنے میں پاکستان کی خفیہ ایجنسیوں نے بھرپور مدد ایران کی انٹیلیجنس ایجنسیز کی ہے، جس کی وجہ سے بڑی تعداد میں جو ان کے دشمن کے جو خفیہ اور فسادی نیٹ ورک تھے وہ پکڑے گئے تھے۔ تو اب جو ہے ایک بار پھر ایران کی جانب سے شکریہ پاکستان کے نعرے لگائے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین پاکستان کرتا کوئی گیم ہے ضرور، جس کی وجہ سے ادروائز ایران جو ہے وہ اتنا شکر گزار دنیا کے کسی ملک کا نہیں جتنا پاکستان کا ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ پاکستان بڑی خاموشی کے ساتھ وہ بہت بڑی گیم ڈال دیتا ہے جس کے بارے میں کوئی توقع ہی نہیں کر رہا ہوتا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جب مسئلہ فلسطین حل ہوگا اور فلسطین کا معاملہ کسی طرف لگے گا تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان کا کردار کیا تھا۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ انڈیا کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ ابھی ریسنٹلی دی گئی تھی کہ پاکستان کو جو غزہ امن معاہدہ پاکستانی فوج کو اس میں نہ ڈالیں، پاکستانی فوج جائے گی تو یہ وہاں پہ جا کے تو ان کی مدد کرے گی، اور فلسطینیوں کی ہر طرح سے یہ مدد کرنے کے لیے وہاں پہ جا رہے ہیں، نہ کہ کسی اور معاملے کے لیے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ پاکستان خاموش ہے، پاکستان اپنی تیاریاں بھی کر رہا ہے، پاکستان اپنے ہتھیار بھی، ابھی ہندوستان ٹائم نے کل خبر دی تھی کہ پاکستان نے نیکسٹ جنریشن کے یعنی کوئی ہائپر سونک میزائلز کی نیکسٹ جنریشن جو ہو سکتی ہے اس کے 300 میزائل ابھی ریسنٹلی پاکستان کے پاس پہنچے ہیں، اور پاکستان جو ہے وہ بڑے پیمانے پہ ناظرین آپ یوں سمجھ لیجیے کہ تیاریاں جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے، کیونکہ خطرات یہ مڈل ایسٹ کے اندر نہیں ہے، یہ خطرات پاکستانی بارڈر کے اوپر بھی انڈائریکٹ موجود ہیں، لہٰذا تیاری جو ہے وہ ہونا بڑی ضروری ہے جو کہ پاکستان نے جاری رکھی ہوئی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔